वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। आज हम गिरदाब के अंदर अपनी कौमी हॉकी टीम जो कि हमारा कौमी खेल खेलती है उसके हालिया फैसले पे बात कर रहे हैं। शहबाज साहब, एक बहुत ही ज़्यादा चीज़ कही जाती है और ये मैं लोगों का तर्जुमान बन के आपको कह रहा हूँ। लोग कहते हैं कि इतनी इबरतनाक शिकस्त के बाद जो हमें दिल्ली में सामना करना पड़ा जिसका, उसके बाद हॉकी के खिलाड़ियों को नहीं बल्कि उन जिम्मेदारान ओहदेदारों को और अफसरों को इस्तीफा देना चाहिए था जिन्होंने हमारी हॉकी को यहां तक पहुंचाया। इस बारे में सर आपकी क्या राय है? मेरी राय बिल्कुल अवाम के साथ है, इस मुल्क के साथ है। मैं ख़ुद भी ज़ाती तौर पर यही समझता हूँ कि इतनी इबरतनाक शिकस्त के बाद और पाकिस्तानी वक़ार जो है उसको ख़राब करने के बाद आसिफ बाजवा को इखलाकी तौर पर सेक्रेटरीशिप से रिज़ाइन करना चाहिए और कासिम दया को चाहिए कि किसी भी मैच्योर बंदे को सेक्रेटरी अनाउंस करें ताकि हॉकी के अफेयर्स को कामयाबी की तरफ लेके जाया जा सके। शहबाज साहब, आसिफ बाजवा साहब को मैं बहुत कम जानता हूं, लेकिन अब कुछ दिनों से उनका नाम बच्चा बच्चा जान गया है। आसिफ बाजवा साहब का एक पूरा विलन का रोल सामने आ रहा है और ये एक डबल हैट पहनते हैं। एक तरफ ये आपकी हॉकी टीम के मैनेजर थे गालिबन, जो खासतौर पे भी हारी है, उसके साथ ही ये पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन के जनरल सेक्रेटरी भी हैं। और सर, अगर आप उनको मैनेजमेंट से हटा भी दें पाकिस्तान हॉकी टीम की, तो पीएचएफ की पोजीशन और उनका ओहदा वहां पे साहिब और बिल्कुल मुस्तकिल रहता है। तो ये तो सर बुरा ना मानिएगा, ये तो कोई फायदा ही नहीं है। जो आदमी दो हैट्स पहनेगा वो तो हर हाल में कहीं ना कहीं फंसा रहेगा। सर, एक तो थोड़ी सी रोशनी आसिफ बाजवा साहब पे डालिएगा। देखिए, मैं आपको बताऊं, जैसा कि आपने पहले भी एक बड़ी अच्छी मिसाल दी प्रोग्राम से पहले, जिसको मैं कोट नहीं करना चाहता। मैं सिर्फ यही कासिम दया को मैसेज देना चाहूँगा कि अगर किसी घर में, किसी ऑफिस में शॉर्ट सर्किट हो जाए तो आप कमरों की लाइटें बंद करने नहीं दौड़ते, आप मेन स्विच बंद करते हैं ताकि बचाव हो जाए। तो उनको अब चाहिए कि मेन स्विच बंद करें ताकि जो पाकिस्तान की हॉकी में इज्जत है उसको बहाल किया जाए, क्योंकि ये हमारा कौमी खेल है। ये मेरी आवाज़ नहीं है, ये सारे उन ओलंपियंस की आवाज़ है जो पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन से तनख्वाह नहीं ले रहे। बिल्कुल सही। सकलैन, आपने सुना कि अभी शहबाज सीनियर साहब ने कहा कि ये जो हमारी हॉकी टीम की डीबी है, डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड, इसके अंदर जो मेन स्विच है वो आसिफ बाजवा है, इनको ऑफ कर देना चाहिए। आप क्या ख्याल? मैं टीम के साथ सिर्फ मैं रिसेंटली ये वर्ल्ड कप के जो है टीम से ड्रॉप हुआ ना, एशिया कप में, जब क्योंकि हमारे दोस्त भी हैं वो कि उनका कोई इतना जो है रोल नहीं है, उनका कोई फाल कर ऑल इन ऑल जो है वो पूरे डिक्टेटर बने हुए थे आसिफ बाजवा साहब। बादशाह सलामत भी बने हुए थे, मैंने काफी इंटरव्यू में कहा मैंने, और डिक्टेटर बने हुए थे। उनके दिफा में सकलैन ये कहा जाता है कि ये तो एक इलेक्टेड पोजीशन है। अब उनकी मैं आपको बता दूं कि आप आसिफ बाजवा साहब की थोड़ी हिस्ट्री बता दूं आपको कि ये वाहिद कोच है कि जिन्होंने हमेशा हिस्ट्री क्रिएट की है और वर्स्ट हिस्ट्री क्रिएट की है। 2002 में जब न्यूजीलैंड ने हमें जो है 7-2 से फर्स्ट टाइम एवर डिफीट दिया इतने मार्जिन से, उस वक्त भी ये कोच थे टीम के। उसके अलावा जब 9-2 स्कोर हुआ चैंपियंस ट्रॉफी में, जो पाकिस्तान को आज तक 9 गोल किसी टीम ने दुनिया, बीबीसी जो है वो पूरी दुनिया में जो है उसको किया गया, उस वक्त भी ये हमारे कोच थे। अभी सर आपके सामने कहा गया कि ये इखलाकी फैसला है कौमी हॉकी टीम के 18 लोगों का कि हम इस बदतरीन शिकस्त के बाद अपना इस्तीफा देंगे। डॉक्टर साहब, काइंडली मैं आपको बताता हूँ, जैसे अभी शहबाज ने भी कहा, सकलैन ने भी कहा, मैं उस चीज़ से इसलिए एग्री नहीं करता हूँ कि जब शहबाज भी हमारे कप्तान रहे, जब कोई प्लेयर बहुत बुरा ग्राउंड में खेलता है ना तो कप्तान को बाहर नहीं निकाला जाता, उसी प्लेयर को बाहर निकाला जाता है। पहली चीज तो मैं आपको अगर फाउल करे तो मैं बता, नो अगर वो मिसिंग करे या गेंद ना रोके या टीम को मरवाए, नीचे गोल करवाए, तो कप्तान बाहर नहीं जाता, वही प्लेयर बाहर जाता है। एक मैं तस्दीक करना चाहता हूँ। दूसरी चीज़ ये है कि बदतरीन शिकस्त पहली दफ़ा नहीं है, किसी को डिफेंड नहीं कर रहे हैं। ये अल्लाह हाज़िर नाज़िर है, खुदा को हमने जवाब देना है, ना आपको देना ना किसी और को देना है। अल्लाह को हाज़िर नाज़िर रख के, अल्लाह के नबी को हाज़िर नाज़िर रख के बात कर रहे हैं कि 1986 में कोरिया से पहली दफ़ा आ रहे थे, उसमें कलीमुल्लाह, शहबाज सीनियर साहब, फरद खान साहब, सब लोग मौजूद थे। लेकिन हार होती है, एक मैच को मैच लेना चाहिए, उसके ऊपर ऐसे फैसले नहीं करने चाहिए। कैसे फैसले? वो फैसले आसिफ बाजवा कैसे फैसले नहीं करने चाहिए? फाइनल मैच था, एशिया कप का फाइनल मैच था, ये तो सारे मैच ही जो है वो हार गए हैं। सकलैन, हम बहस नहीं करेंगे, हम नहीं कर रहे, हम उसका हल निकालेंगे कि ऐसे फैसले नहीं करने चाहिए। यानी कि आपके ख्याल में आसिफ बाजवा ने वॉलंटरीली इस्तीफा ना देने का फैसला जो किया है वो सही किया? पहले मेरी बात खत्म होने के बाद फिर बोलूंगा। मेरी बात यह है कि देखें, रूट देखें कि व्हाट इज द रूट, क्या कॉज क्या है कि आया इस डिफीट के पीछे या जो ये प्रॉब्लम्स हुई हैं, इसका मसला क्या है। ये हल नहीं होता है
کہ ایک چیز آئی ایک فیڈریشن کو اٹھا کے دوسری کو لے آئے. سر یہ کب دیکھنا ہے آپ نے, یہ ہاکی کے عہدیداران ہیں سر, یہ 16 سال پہلے آپ نے آخری اچھا ایک ٹائٹل جیتا تھا, 16 سال میں آپ کو وقت ہی نہیں ملا کہ آپ اس کو دیکھ سکتے؟ یہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا یہ بالکل ٹو دی پوائنٹ ہے کہ 16 سال میں یہی ہوا ہے, جواب بھی دیجیے. 16 سال میں یہی ہوا ہے کہ ایک ٹیم ہار کے آتی. دیکھیں ان سے پہلے مینجمنٹ نے کیا کیا, اب جو افسیس آپ نے 16 سال نہیں نہیں سنیں, اب اگلے 16 سال بھی نہیں کریں گے. میری بات دیکھیں نا, 16 سال 10 سال تو ہو گئے, یہ آصف باجوہ صاحب 10 سال کے ساتھ ٹیم کے ساتھ منسلک ہیں, آصف باجوہ کو ڈسکس نہیں کرتے. میں یہ کہتا ہوں پچھلی مینجمنٹ نے کیا کیا کہ تمام سینئرز کو باہر نکال دیا کہ ہم نے سینئرز کو نہیں لینا, ٹھیک ہو گیا. ان تمام سینئرز کو باہر نکال کے ہم 8ویں پوزیشن پہ آتے ہیں, ٹھیک ہے, یہ ان کا فیصلہ تھا اور اس میں ان کا پورا حق ہے کہ وہ جو چاہتے تھے کیا. ابھی اس مینجمنٹ نے کیا کیا کہ تمام سینئرز کو واپس لینا ہے, اور تمام سینئرز کو واپس لانے کے بعد 12ویں کو بلائیں. ہاکی تباہ کس نے کی؟ نان ٹیکنوکریٹس نے, وہ تمام لوگ جو کہ عہدیدار تھے. میں یہ کہتا ہوں کہ ان کو بلائیں اس پروگرام میں, ہماری جگہ ان کو بٹھائیں کہ جی آپ نے ڈپارٹمنٹ کی ہاکی بند کیوں. دیکھیں ڈاکٹر صاحب ایک بڑی پازیٹیو بات ہے کہ ماں باپ کی خواہش ہوتی ہے کہ ہمارے بچے جب بڑے ہوں تو روزگار کمائیں. اب آپ دیکھیں ہمارے پاس 600 ریفائنڈ پلیئر ہر وقت موجود ہوتے تھے کہ کسی کوچ مینیجر کو تکلیف نہیں ہوتی تھی پلیئر سلیکٹ کرتے ہوئے. الائٹ بینک کھیل رہا ہے, حبیب بینک کھیل رہا ہے, یو بی ایل کھیل رہا ہے, پی آئی کھیل رہا ہے, کسٹم, پولیس, وابڈا, ہر ٹیمیں کھیلتی ہیں, ٹھیک ہے. اور یہ تمام ڈپارٹمنٹ پلیئر کو چن کے لاتے تھے پورے پاکستان سے. سکین قصہ یہ ہے کہ خواجہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں اینکر ہوں, یہ قوم جو ہے چونکہ ہاکی پہ مرتی تھی اس لیے یہ لوگوں کو پکڑ پکڑ کے لائیں, ان کا محاسبہ کریں, ان پہ مقدمہ چلائیں, ان سے پوچھیں کہ تم لوگوں کی نالائکیوں کی وجہ سے ہاکی سال تک کیسے پہنچی. پاکستان ہاکی فیڈریشن کی پوری 1 سال کی کارکردگی دیکھ لیں. 1 سال میں ہم لیل میں ہم نے ٹورنامنٹ جیتا, ایشیا کپ کا فائنل کھیلا, ارجنٹینا میں فائنل کھیلا, وہاں پہ انڈیا کو 6 گول سے ہرایا. جونیئر ٹیم کی جی نہیں بالکل نہیں, جونیئر چیمپئن انہوں نے کیا بتا رہے ہیں, سال میں کھیل کے آئے ہاکی. ڈاکٹر صاحب پوری سال پہلے لاسٹ ایشیا کپ میں پاکستان ٹیم 6 نمبر پہ تھی اسکلین, ابھی ہم نے فائنل کھیلا لاسٹ 6 نمبر پہ تھی, ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ابھی ان کی جونیئر ٹیم جیت کے آئی, ہماری وائی ٹیم جیت کے آئی. اس چیز کو میں ڈیفینڈ نہیں کر رہا کہ یہ میں کہہ رہا ہوں یہ بری شکست ہے, ٹھیک ہے, لیکن ان کی پورے سال کی کارکردگی دیکھیں. ڈومیسٹک میں آصف باجوہ صاحب نے کتنا کام کیا پاکستان ہاکی فیڈریشن نے, قاسم زیاد صاحب کی قیادت میں. اس کے بعد ابھی اکیڈمیز 18 اکیڈمیز پورے ملک میں کام کر رہی ہیں, 600 650 بچہ تیار ہونا اکیڈمیز میں, ہر قسم کی سہولت دے رہی ہیں. جو آج تک جو آپ 16 سال کی بات کر رہے ہیں اس طرح میں آ رہا ہوں, 16 سال سے جو کام نہیں ہوا بلکہ 60 سال سے جو کام نہیں ہوا وہ اس فیڈریشن نے کیا ہے اور ہو رہا ہے, سب کے سامنے ہے, اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. نہیں آپ کی صحیح فرما رہے ہیں سر, آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں. جو کام ابھی آصف باجوہ صاحب کو ان کو کام کرنے دیں. ابھی دیکھیں ابھی موقع یہ ہے ڈاکٹر صاحب, یار ایک منٹ ڈاکٹر صاحب, موقع یہ ہے کہ ابھی آپ نے اپنے مستقبل دیکھنا, ابھی دیکھنا ہے کہ ہم نے ابھی کیا کرنا ہے. اس پوزیشن پہ آگے ہیں, ایک سال آپ کی طرف آتا ہوں. اس سال کی کارکردگی 2009 میں ایکسیلنٹ کارکردگی ہے پاکستان کی. سر بالکل صحیح فرمایا آپ نے, اس کارکردگی کی بات کرتے ہیں. شہباز سینئر صاحب, میں یہاں پہ اخلاق صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ سر میں بتانے لگا ہوں, جواب ہی لینے لگا ہوں. سر آپ فکر نہ کیجیے, جواب دینے کا موقع تو کسی کو دیجیے. 2 بندے تڑپ رہے ہیں آپ کی کارکردگی کی سالانہ رپورٹ کا جواب دینے کے لیے. سب سے پہلے ہم شہباز سینئر صاحب پچھلے 1 سال میں پی ایچ ایف کی کارکردگی کے بارے میں اپنا بے لاگ تجربہ مختصراً بیان فرمائیے. ایک تو یہ کہ ان کو 1 سال نہیں ہوا, ان کو 1.5 سے پونے 2 سال کا عرصہ ہو گیا ہے, ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں آپ 4 دفعہ ورلڈ چیمپئن بنے, ملک میں کوئی اکیڈمی نہیں تھی. آپ 3 دفعہ اولمپک چیمپئن بنے, کوئی اکیڈمی نہیں تھی. اگر حنیف خان, توقیر ڈار, طاہر زمان اکیڈمیز کو رن کر رہے ہیں, آپ وہاں سے لڑکے لے لیں. 18 اکیڈمیز بنا کے آپ مجھے بتائیں کہ کوالٹی کنٹرول کیسے کریں گے. کیا 18 اکیڈمیز کو رن کرنے کے لیے آپ کے پاس کوالیفائڈ کوچز ہیں؟ آپ کے پاس اگر 1 کروڑ روپیہ ہے مکان بنانے کے لیے, تو کیا آپ کہہ دیں گے جی مکان کے اوپر 1.5 کروڑ لگا دیں؟ آپ اپنے وسائل دیکھیں, ان وسائل کے درمیان میں رہ کر آپ ڈیسیژن لیں. اگر وزیر اعظم نے ہاکی کو پیسے دیے ہیں, انہوں نے اس لیے دیے ہیں کہ ہاکی کو پروموٹ کریں, لیکن طریقے سے. ایسا نہ ہو کہ جی 6 مہینے میں ہی آپ سارے فنڈز جو ہیں ختم کر دیں. میں سمجھتا ہوں پچھلے 1.5-2 سال میں جتنا پیسہ ضائع ہوا ہے, اتنا پیسہ کبھی 5 سال میں ضائع نہیں ہوا.